आसता कुखुक् उत्तर बर्डमान सगर एक घुर्णब सृष्टि हेार सम्भावना रहेछ यहाँ प्रभाव बइस तारिख बेला केन्द्रीय बगोपसगर एक लघुचाप क्षेत्रले सृष्टि क्रमे या उत्तर पश्चिम दिगले गति अधिक घनीभूत हो तेइस चबिस तारिख उपकूल समेत आभ्यन्तरी ओडाले बर्षाहार सम्भावना रहेछ एपर्न्त कसरी वार्निङ दिघुचाप क्षेत्र सृष्टि पर चित्र आहरी स्पष्ट आंचलिक आञ्चपग विभाग पक्ष कु लघुचाप अधिक घनीभूत हु रूप नेब कि नै यहाँ गतिपथ कन् र सही विज्ञान केन्द्र पक्षण स्पष्ट चित्र दिँ तेबेर तेइस तारिख बेला उपकू ओडा व संलग्न जिल्लागुडिक वर्षा परिमाण बढ्नुको नै विज्ञान केन्द्र पूर्वानुमान गरिव्य लघुचापको नै विभिन्न जातीय अन्तर्जातीय मडेल् भिन्न भिन्न आकलन गरुन ओडा उप छोटो बात्याहेक संस्था आकलन बेले आउ आउक संस्था उपकूल घसिहोल पूर्वानुमान गरि হেলে এবদ্ধা ঘূৰ্ণিব সৃষ্টি হৈ ন্ভাৱ্য বা্যৰ গতিপথ কম ৰা কেতিয়া প্ৰভাৱিত হ'ব পাৰিপাগ বিভাগ পক্ষু স্পষ্ট হৈ পাৰি নাহি সৃষ্টি হেব লঘুচাপি অধিক ঘনীভূত হৈ চৌবিশ তাৰিখ বেলেগ গভীৰ অৱপাত কি ৰূপ দে পাৰে বিভিন্ন মডেলৰ আকৌ অনুযায়ী ଏହା ଓଡ଼ିଶା ଉପକୂଳ ପଶ୍ଚିମବଙ୍ଗ କିମ୍ବା ବାଂଲାଦେଶ ମୁହାଁ ହେବାର ସମ୍ଭାବନା ରହିଛି ବାଇଶ ତାରିଖ ବେଳକୁ ସ୍ପଷ୍ଟ ଚିତ୍ର ଆସିବ ବୋଲି କୁହାଯାଉଛି ସେପଟେ ଆସନ୍ତା ପାଞ୍ଚ ଦିନ ଯାଏ ଓଡ଼ିଶାରେ ବିଶେଷ ବର୍ଷା ନାହିଁ କାଁ ଭାଁ ସ୍ଥାନରେ ହାଲୁକା ରୁ ମଧ୍ୟମ ଧରଣର ବର୍ଷା ହୋଇପାରେ ମାତ୍ର ଦିନ ସମୟରେ ତାପମାତ୍ରା ଅଧିକ ରହିବ ବୋଲି ପାଣିପାଗ ବିଭାଗ ପକ୍ଷରୁ କୁହାଯାଇଛି ओडिया अपडेट खबर आमो युट्युब को सब्सक्राइब बेल आइकन को प्रेस दो